अस्सलातु वस्सलामु अलैका या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वआलिहि वसल्लम। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। आज इस वीडियो में हजरत फ़कीर प्रोफेसर बाक़ हुसैन कमाल रहमतुल्लाह अलैह के रूहानी सफ़र का पार्ट 9 बयान करूंगी। पिछले एपिसोड में हजरत फ़कीर रहमतुल्लाह अलैह ने रूहानियत के डिफरेंट मनाजिल और उनको कैसे तय करते हैं या किन हालात में तय किया जाता है वो बयान किए थे, और मुराकबे की डिफरेंट काइंड्स भी हमने बयान की थी। इस एपिसोड में देगर औलिया इकराम रहमतुल्लाह अलैह ने रूहानियत के सफ़र के बारे में कुछ बातें बयान की हैं। हज़रत हाजी इमदादुल्लाह महाजर मक्की रहमतुल्लाह अलैह ने ज़ियाउल कुलूब के सफ़ा नंबर 38 में रूहानियत के सफ़र के बारे में कुछ इस तरह से लिखा है कि इस रूहानी सफ़र की इब्तिदा में सालिक के दिल पर अनवार मुख्तलिफ हैसियतों से जाहिर होते हैं और सालिक इन अनवार की तरह मुजस्समे नूर बनकर आलमे अनवार की सैर करता है, तो सालिक को ना तो इनसे लज्जत हासिल करनी चाहिए और ना ही इनमें मशगूल होना चाहिए, बल्कि इनको खुदा की कुदरत समझकर अल्लाह की तरफ मुतवज्जह होना चाहिए। फिर इंशाअल्लाह ताला मुर्शद की मदद से सालिक आसमान पर पहुंचेगा और आसमान की अजीबो गरीब चीजों का मुशाहिदा करेगा और अंबिया अलैहिस्सलाम, औलिया रहमतुल्लाह अलैह और फरिश्तों की रूहों से न्याज हासिल करेगा और फरिश्तों को मुख्तलिफ सूरतों में देखेगा और इन्हीं की तरह आसमान पर सऊद करके यानी कि आसमान पर चढ़कर अजीब अजीब चीजों का नजारा करेगा। तो मुरीद को इससे लुत्फ नहीं उठाना चाहिए और दर्द इश्क और शौक के साथ तरक्की करेगा और फिर इरशाद इलाही और मुर्शिद की तवज्जो से अर्श और कुर्सी पर पहुंचेगा और कुर्सी को नूरे अर्श से मुनव्वर और आफताब की मानंद रोशन पाएगा। हजरत मुजद्दिद अल-अफ़सानी रहमतुल्लाह अलैह अपने रूहानी सफर की रुदाद दफ्तर अव्वल के मकतूब यानी चैप्टर नंबर 1 में यूं बयान करते हैं कि फिर एक और अरूज वाक़या हुआ जिसमें अजीम औलिया रहमतुल्लाह अलैह, अहले बैत रज़ी तआला अन्हो, खुलफाए राशिदीन रज़ी तआला अन्हो के मुकामात और हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का मुकाम खास, इसी तरह अपने अपने दर्जात के मुताबिक तमाम बाकी अंबिया और रसूल अलैहिस्सलाम और फरिश्तों के बुलंद तरीन ग्रुह के मुकामात अर्श से ऊपर जाहिर हुए। अनफासुल आरफीन के सफ़ा नंबर 22 पर हजरत शाह अब्दुल रहीम दहलवी रहमतुल्लाह अलैह रूहानी सफर और रूहानी बैत का हाल यूं लिखते हैं। मैं इसी गयूबियत यानी तसव्वुफ और रूहानियत के दौरान यके बाद देगरे एक के बाद एक आसमान तय करता हुआ इनके ऊपर पहुंचा। फिर मुझे हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हजूरी हासिल हुई यानी उनसे मुलाकात हासिल हुई और आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मेरी बैत कबूल फरमाई और मुझे नफी असबात की तलकीन फरमाई। मनाजिल बाला में अमूमन मुकाम अकबियत तक पहुंचाकर सालिक को वापस जमीन पर बैतुल्लाह शरीफ लाया जाता है। इसे मुराकबाए सैर काबा कहा जाता है। ये सूरह हज की आयत 29 जिसका मतलब है और बैतुल अतीक यानी काबा शरीफ का तवाफ करो, इस आयत का मुराकबा है। इसमें रूह काबा शरीफ का तवाफ करती है। ये हजूरी हज होता है। हबकौल हजरत दाता साहब रहमतुल्लाह अलैह हज दो तरह का होता है, एक गैबत यानी रूहानियत में और दूसरा हजूर में। हजूर का मतलब है यहां से मौजूदगी में। जो मक्का मौज़मा में होता है वो गैबत का हज है और जो मुशाहिदे में होता है वो हजूर में होता है। हज का मकसद घर का दीदार नहीं बल्कि हक का मुशाहिदा करना होता है। उसके बाद सूरह अहज़ाब की आयत नंबर 56 जिसका मतलब है ए ईमान वालों, आप रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर दरूद और खूब सलाम भेजो। इस आयत के मुताबिक रोजा अतहर का मुराकबा करा के पहले रोजा अतहर और फिर मस्जिद नबवी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम में बारियाब कराया जाता है। बाद अज़ां हस्बे इस्तिदाद हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दस्ते अक़दस पर बैत कराई जाती है। तसव्वुफ की इस्तिलाह में इसे फनाफी रसूल से ताबीर किया जाता है। दरबार अक़दस में हाजिरी के भी कई दर्जे हैं। पहला ये कि दिन रात
آپ کی روح وہیں مقیم رہتی ہے۔ دوسرا یہ کہ صبح اور شام حاضری لگے۔ تیسرا یہ کہ ہفتے میں ایک بار حاضری لگے۔ چوتھا یہ کہ میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کے موقع پر باریابی کی اجازت ملے۔ اہل برزخ کے لیے میلاد النبی صلی اللہ علیہ وسلم کا موقع عید کی کیفیت رکھتا ہے۔ اس روز رب العزت کی طرف سے زمین اور آسمانوں کو، عرش اور بالا تر مقامات، بلکہ ساری کائنات کو آراستہ اور پیراستہ کرنے کا خصوصی اہتمام کیا جاتا ہے۔ یہ آرائش اور زیبائش دیکھنے کے قابل ہوتی ہے، مگر اہل کشف میں سے بھی چند خوش نصیبوں کو ہی یہ جلوے دکھائے جاتے ہیں۔ بعض لوگ اعتراض کرتے ہیں کہ روحانی سفر کی کیا سند ہے، یعنی ثبوت کیا ہے؟ تو حضرت با حسین رحمۃ اللہ علیہ کہتے ہیں کہ میرے نزدیک واقعہ معراج شریف اس بات کی دلیل ہے۔ حضور صلی اللہ علیہ وسلم نے تو مادی جسم کے ساتھ منازل طے کر کے اللہ تعالیٰ سے ملاقات فرمائی، یہ ان کا عظیم معجزہ ہے۔ اسی طرح حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی امت میں سے بعض اولیاء اکرام رحمۃ اللہ علیہ کی روحوں کو حضور صلی اللہ علیہ وسلم کے جوتوں کی دھول کے صدقے یہ سفر نصیب ہوا ہے، اور یہ بہت بڑی کرامت ہے۔ بقول حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ، اے خسرو، آج رات لامقام میں بھی حاضر تھا، جہاں خود اللہ تعالیٰ میر مجلس اور رسول صلی اللہ علیہ وسلم شمع محفل تھے۔ حضرت امیر خسرو رحمۃ اللہ علیہ کے کلام کا یہ میں نے آپ کو ترجمہ بتایا ہے۔ اسی طرح حضرت امام غزالی رحمۃ اللہ علیہ کیمیائے سعادت کے باب، جس کا عنوان ہے اللہ تعالیٰ کی دنیا پر حکومت کے بارے میں، لکھتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کا یہ ارشاد ہے کہ سورہ یونس میں آیت نمبر 3 میں کہ پھر عرش پر جلوہ افروز ہوا اور ہر امر کی تدبیر کرتا ہے۔ اس کی طرف اشارہ ہے۔ یاد رکھو کہ سب کچھ حقیقت ہے، اور اہل بصیرت نے یعنی اہل نظر نے بذریعہ کشف اس کو معلوم بھی کیا ہے، اور اس کے معنی کی اصلیت کو سمجھ لیا کہ بے شک اللہ تعالیٰ نے آدم علیہ السلام کو اپنی صورت پر پیدا کیا۔ حضرت شاہ ولی اللہ دہلوی رحمۃ اللہ علیہ انفاس العارفین کے صفحہ نمبر 27 پر اپنے والد بماجد کا ایک کشف بیان کرتے ہیں۔ لکھتے ہیں کہ فرماتے تھے کہ ایک مرتبہ مجھے مکمل بے خودی اور فنا حاصل ہوئی۔ میں نے دیکھا کہ اللہ تعالیٰ نے فرشتوں کو حکم دیا کہ میرے فلاں بندے کو تلاش کرو۔ تلاش کیا، وہ نہ ملا۔ جنت میں جستجو کی، نہ ملا۔ پھر اللہ تعالیٰ نے خطاب فرمایا کہ جو شخص مجھ میں گم ہو گیا وہ زمین و آسمان اور جنت میں نہیں مل سکتا۔ سبحان اللہ۔ حضرت شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ اپنی کتاب الفتح الربانی کے مجلس نمبر 50 میں بیان کرتے ہیں، اے راہ آخرت کے مسافر، تو ہر وقت رہبر کے ساتھ رہ، یہاں تک کہ وہ تجھے پڑاؤ پر پہنچا دے۔ راستہ بھر اس کا خادم بنا رہ، اس کے ساتھ حسن ادب کا برتاؤ رکھ، اور اس کی راہ سے باہر مت ہو کہ وہ تجھے واقف تار بنا دے گا اور خدا کے قریب پہنچا دے گا۔ اس کے بعد تیری شرافت اور صداقت دیکھ لینے کی وجہ سے تجھ کو راستے میں نیابت عطا کرے گا، یعنی تجھ کو قافلے میں سردار اور اہل قافلہ کا سلطان بنا دے گا۔ بس تو قائم رہے گا یہاں تک کہ تجھ کو تیرے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس لائے گا، اور تجھ کو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے حوالے کر دے گا۔ پھر آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی آنکھیں تجھ سے ٹھنڈی ہو جائیں گی۔ اس کے بعد حضور صلی اللہ علیہ وسلم تجھ کو قلوب، کیفیات اور معنی پر نائب بنا دیں گے۔ پس تو حق تعالی یعنی اللہ تعالیٰ اور اس کی مخلوق کے درمیان سفیر اور نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کا حاضر باش اور خدمت گار بن جائے گا، کہ کبھی مخلوق کی طرف آئے گا اور کبھی خالق کی طرف۔ یہ چیز بناوٹ اور ہوس سے حاصل نہیں ہوتی، بلکہ اس سے ہوتی ہے جو سینوں میں جگہ پایا کرتی ہے اور عمل اس کی تصدیق کیا کرتا ہے۔ آپ مزید کہتے ہیں کہ مشائخ دو قسم کے ہیں، ایک مشائخ شریعت اور ایک مشائخ طریقت۔ شیخ شریعت تجھ کو مخلوق کے دروازے پر لے جائے گا، اور شیخ طریقت تجھ کو قرب خداوندی کا راستہ بتائے گا۔ انشاءاللہ نیکسٹ پارٹ میں مزید بیان کروں گی حضرت با حسین کمال رحمۃ اللہ کے روحانی سفر کو۔
अपना ख्याल रखें, बहुत सारा दुरूद शरीफ पढ़ें। आज संडे है और इंशाल्लाह मंडे का दिन बहुत ही मुबारक कहा जाता है, इसी तरह जुमेरात का दिन, जुमे का दिन भी। तो मेरी दुआ है कि हम सबको बहुत सारा दुरूद शरीफ पढ़ने की तौफीक हासिल हो और वो दुरूद शरीफ हुजूर पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बारगाह में कबूल हो और पसंद किया जाए। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू।